खतरनाक के होते हैं जी। वो शायरिया को लॉन्च करना और फिर सक्सेसफुल करना, हाउ डिफिकल्ट वाज इट? देखिए, सबसे पहली बात ये कि दो चीज़ें जिनसे बहुत ज़्यादा ना बच के चलना चाहिए। पहली चीज़ ये कि एक तो तकब्बुर होता है अपनी कामयाबी का, और एक तकब्बुर होता है अपनी आजिज़ी का। अच्छा, एक आजिज़ी का भी तकब्बुर होता है कि जी बहुत बहुत ही मैं तो आजिज़ आदमी हूँ, ये है वो है। नाइस नाइस। हकीकत ये है भाई कि मैं अक्सर ये बात करता हूँ कि बहुत से ऐसे लोग जो बहुत बेहतर चेहरा रखते हैं, अल्फाज रखते हैं, इल्म रखते हैं और बहुत ज़्यादा टैलेंटेड हैं, वो आगे नहीं आ पाते ज़िंदगी में। ये मेरा ज़ाती ये ख्याल है कि अल्लाह ताला की ख़ास करम नवाजी होती है, उसकी बड़ी मेहरबानी होती है। वगरना मैं ये देखता हूँ आम ज़िंदगी में बहुत से अच्छे और शानदार क्रिकेटर्स सर्जरी कर रहे होते हैं, बनना क्रिकेटर चाहते थे लेकिन डॉक्टर बन गए, तो वो बन नहीं पाते जो वो बनना चाहते हैं। तो अगर आपको आपकी मर्जी की फील्ड में अल्लाह ताला कामयाबी दे दे तो ये सिर्फ और सिर्फ उसकी मेहरबानी होती है, ना कोई बहुत ज़्यादा आजिज़ी की बात है और ना ही बहुत ज़्यादा कोई तकब्बुर की बात है, ये सिर्फ उसकी मेहरबानी। बहुत अच्छी बात है, मुझे ये डिफरेंट चीज़ लगी मुझे कि आप आजिज़ी के ऊपर भी अपना तकब्बुर कर जाते हो। जी बिल्कुल, और ये सबसे खतरनाक तकब्बुर होता है, सबसे खतरनाक इन्होंने जो बात बताई, इसका एहसास ही नहीं होता ऐसी रियाकारी होगी आपको पता भी नहीं होगा। इसको वैसे तो तकब्बुर खफी कहते हैं, तकब्बुर खफी। जी, वो इंसान के अंदर होता है लेकिन उसको खुद एहसास नहीं होता कि मेरे अंदर ये तकब्बुर है। अच्छा, आनंद भाई आपने कहा कि जो बनना चाहे वो बन जाए तो बड़ा ब्लेस्ड होता है, लेकिन लॉ जब किया था आपने तब भी आप इधर आपको पता था कि आपका एंड गोल जो है वो यही है? नहीं, या ऐसा वो बस ऐसे किया फॉर द सेक ऑफ डिग्री किया था? अच्छा नहीं, ऐसा कुछ नहीं एलएलबी है। से एकदम से एंटरटेनमेंट की दुनिया में आ जाना, ये ट्विस्ट कैसे आ गया? अच्छा नहीं, एक्चुअली तो मुख्तलिफ डायमेंशंस जो है ना वो मेरे एक्सप्लोर करना आदत थी। मैंने सबसे पहले, मैं कंप्यूटर इंजीनियर हूँ, मैंने इंजीनियरिंग की उसमें। CS किया आपने पूरा? जी जी जी। अच्छा, वेरी नाइस। कहाँ से किया आपने? मैंने प्रेस्टन से, very और nice, उसके very बाद nice. मैंने किया हुआ है लॉ भी किया हुआ है, उसके साथ मैंने MBA भी किया हुआ है, मास्टर्स इस्लामिक स्टडीज भी किया हुआ है, पंजाब यूनिवर्सिटी से भी पढ़ा हूँ, तो वो काफ़ी कुछ सब कुछ हर जगह पे जो इमारत अबूर हासिल की है। द पॉइंट आई वाज ट्राइंग टू मेक वाज कि ऐसा नहीं है कि लॉ ही मेरी फील्ड थी, मतलब बिजनेस भी और पढ़ाई एक्चुअली लेट मी मुझे। ब्रेक इट डाउन। आपने CS किया सबसे पहले प्रेस्टन से? जी जी। क्यों एडमिशन हो खैर मैं ये चाहूंगा कि हम थोड़ा आगे बढ़ें इससे। मैं वेरी इंटरेस्टेड, लेकिन अच्छा देखिए, उसमें सिंपल इज दैट कि व्हेन आई वेंट टू गवर्नमेंट कॉलेज, तो गवर्नमेंट कॉलेज ना एक ऐसी जगह है जिसके बारे में बड़ी खूबसूरत बात अशफाक अहमद साहब ने कही है कि ये वो दरसगाह है जिसमें सीन इजाफी है। सीन इजाफी? ये दरगाह है। तो बात ये कि जब वहां गए ना तो दिल में एक बीज बोया गया, वो ऐसा बीज था कि यार इल्म में सब कुछ है। फिर एक वाकया मेरे साथ ये हो गया कि एक मरतबा मैं एक जगह बैठा था, तो हमारे एक उस्ताद हुआ करते थे सलाउद्दीन साहब, तो उनसे मेरी बात हो रही थी, तो उन्होंने एक जुमला बोला जो बड़ा हैरान कुन था। उन्होंने कहा कि बेटा देखो, कभी भी कोशिश कर ले इबादत जितनी मर्जी, वो कभी इल्म से ऊपर नहीं जाएगी। मैं बड़ा हैरान हुआ, मैंने कहा भाई इबादत तो इबादत है, वो बड़ी अजीम चीज़ है, वो इल्म से ऊपर क्यों नहीं जाएगी? उन्होंने कहा कि देखो बात यह है कि इबादत करता है अब्द कहते हैं गुलाम को, ये क्वालिटी है गुलाम की। इल्म होता है अल्लाह के पास, वो क्वालिटी है खुदा की। तो इबादत कभी इल्म को नहीं क्रॉस कर सकती। क्या बात! तो सबसे बड़ी जो चीज़ है, बहुत बड़ी बात, क्या बात कर, वो है इल्म हासिल करना। तो एक आदत पड़ गई, एंड थैंक्स टू माय मदर, उनको भी बुक्स पढ़ने का बड़ा शौक था, तो बचपन से ही ना हम देखते आते थे किताबें, तो वो घर में ना जगह जगह बिखरी हुई हैं, अम्मी मुसलसल किताबें कोई ना कोई रोज़ किताब लेके पढ़ रही हैं, तो वो दिमाग में एक चीज़ बैठी हुई थी कि यार ये बुक्स होती हैं सब कुछ, बुक्स ही सब कुछ। हाँ, तो बस वो पढ़ने का शौक था। तो ये तो मेरे दोस्तों ने मुझे पुश किया टुवर्ड्स मीडिया कि यार इस तरफ आओ। स्पेशली मेरे खैर काफ़ी दोस्त उस वक्त मौजूद थे, लेकिन अगर मीडिया में से बात करें तो मंसूर अली खान वाज द वन कि जिन्होंने कहा यार भाई तू कट आउट है, यू शुड डू इट। जबरदस्त। और ये फील्ड में आने से पहले की दोस्ती है और वो उस टाइम पुश कर रहे हैं? ये हमारी तो मतलब गवर्नमेंट कॉलेज फर्स्ट ईयर की बचपन की हमारी दोस्ती है। तो उन्होंने कहा कि यार तुम कट आउट हो। मैं हंसी मजाक करता रहता था, महफिलों में भी दोस्तों को भी छेड़ता था, पढ़ाई और कॉमेडी, तो इसका एक वो था एक कॉम्बिनेशन जो शायद मंसूर को नजर आया, तो ही सेड के यार इधर आ जाओ, तो बस फिर देन रेस्ट इज हिस्ट्री। यानी कि दोस्तों का जो मशवरा है, तब दोस्त जाहिर है दोस्त जो होते हैं वो बड़े दिल से एक अच्छा मशवरा अच्छा, देते इसमें हैं। एक और भी चीज़ है जी, वो चीज़ ये है कि कुछ दोस्त होते हैं जिनका मशवरा नहीं मानना चाहिए।
اب وہ کون کیا سی ہے؟ ہے؟ وہ کون ہاں، سی میں ذرا میں بتائیے۔ اس کی بھی آپ کو گزارش کرتا زیادہ لنگوٹیا جو ہو جائے۔ ہوں۔ نہیں، جس دوست کے ساتھ آپ اپنی زندگی تبدیل کرنا پسند نہیں کریں گے، یو ڈونٹ وانٹ ٹو بی ان ہز پلیس، ٹھیک ہے، آپ اس کی جگہ نہیں جانا چاہیں گے، اس کے مشورے کی ضرورت نہیں، آپ آلریڈی اس سے بہتر جگہ پہ موجود۔ ٹھیک، مشورہ ان کا سنیے جو ہائی اچیورز ہوتے ہیں۔ میں نے سوچا ہی کبھی نہیں تھا میڈیا کا، کبھی نہیں سوچا تھا، میں نے کیوں مانا؟ وہ جو 15-20 لوگ بیٹھے تھے، میں نے سب پہ غور کی، سب ہائی اچیورز تھے، سب بہت اوپر گئے تھے، سب بہت اچھی اچھی پوسٹ پہ بیٹھے تھے، کوئی کہیں کوئی پولیس میں، کوئی آئی بی میں، کوئی کہیں، کوئی میڈیا میں، تو سب بڑے بڑے نام تھے۔ اس لیے ان کی بات کو ماننا سننا ضروری تھا، ورنہ جو دوست ہوتے ہیں نا جن کا مشورہ نہیں ماننا چاہیے، وہ ایک جھوٹ بولتے ہیں، اور اللہ کرے وہ جھوٹ آپ سے بھی سارے بولیں۔ ایک ایسا جھوٹ ہے جو سارے شکر کریں اگر ان سے یہ جھوٹ بولا جائے، اور دعا کیا کریں کہ ہم سے لوگ یہ جھوٹ بولیں۔ وہ جھوٹ یہ ہے، مجھے پہلے ہی پتا تھا تو کامیاب ہو جائے گا۔ اچھا، یہ جو لائن ہے نا بڑی ایمبیگوس ہے۔ جب آپ کو کوئی یہ کہتا ہے نا، تو اس کا مطلب دو مطلب ہیں اس کے، کہ ایک تو آپ پہنچ چکے ہیں بڑی اچھی منزل پہ، آپ کامیاب ہو چکے ہیں، اور دوسرا کہ اب آپ کی ویلیو پتہ چلی سب کو، کیا ویلیو تھی۔ لیکن اس کے اندر آتا ہے نا سکسیس ہیز مینی فادرز، فیلیئر ہیز نان۔ جی، وہ ناکامی یتیم ہوتا ہے۔ ناکامی نہیں ہوتی۔ میم آپ کے اوپر آتے ہیں، جی سی یونیورسٹی کی بھی ہم نے بات کی، انہوں نے فرسٹ ایئر منصور علی خان صاحب کے ساتھ وہاں پہ بچپن گزارا ہے وہاں پہ، اور آپ کی تو پریزنٹ یا وہاں پہ ایسوسیٹیڈ ہے، ہاؤ از ایکسپیرینس بین؟ بالکل، ہارون صاحب نے جو بات کی ہے وہ بہت اچھی بات ہے، اور ہمیشہ ہم بھی ابھی بھی جب بھی یہ بات سنتے ہیں کہ وہ درگاہ ہے، تو ابھی تک وہاں کے جو اسٹوڈنٹس ہیں اور وہاں پہ جو لیگیسی ہے، اور وہاں پہ جتنے اسٹوڈنٹس ابھی ایز اے راویین آتے ہیں، میں نے دیکھا ہے کہ جی سی گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ انہوں نے ہارون صاحب سمیت بہت سارے ایسے لوگ دیے ہیں جو آج کل ہمارے بہت نامور لوگ ہیں ہماری۔ آپ سنگنگ فیلڈ دیکھ لیں، آپ اس میں ڈرامٹکس میں دیکھ لیں، آپ اینکرز میں دیکھ لیں، آپ سیاست میں دیکھ لیں، آپ کہیں بھی دیکھ لیں، تو گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کو یہ اعزاز حاصل ہے، اور میرے خیال سے جو لوگ وہاں سے پڑھے ہیں ان کو بہت فخر ہوگا کہ وہ گورنمنٹ کالج کا حصہ رہے ہیں۔ اور جہاں تک میوزک کا تعلق ہے تو اس میں تو بہت بڑے بڑے نام ایسے نذیر احمد میوزک سوسائٹی نے دیے ہیں، جو ہمارے ملک کے بہت نامور سنگر ہیں، اور میں اس سوسائٹی کا حصہ ہوں، یہ میرے لیے بڑی بلیسنگ ہے۔ ابھی آپ بات کر رہے تھے ہارون صاحب سے کہ جو آپ کرنا چاہتے ہیں آپ کر لیتے ہیں، یا جو آپ پڑھتے ہیں آپ اس فیلڈ میں آ جاتے ہیں، تو آج کل کے دور میں اس سے بڑی بلیسنگ نہیں ہے۔ تو میرے لیے بڑی خوش آئند بات ہے کہ میرا ماسٹرز دونوں، ایک میوزیکالوجی میں تھا، ایک میس کمیونیکیشن میں تھا، اب جو میرا ایم فل ہے وہ بھی میوزک میں ہو رہا ہے۔ تو مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ جب میں گھر میں میوزیکالوجی کرنے چلی تھی نا، تو میں ایک نان آرٹسٹ فیملی سے ہوں، مطلب صحیح والیت آئی ہوں نا، تو مجھے سب نے کہا کہ تم میوزیکالوجی میں ماسٹرز کر کے کیا کرو گی، کوئی اردو لٹریچر کیا کچھ کرو ماسٹرز، کوئی اکنامکس میں کرو، بالکل شادی بھی ہونی ہے، کسی کو بندہ کچھ بتایا کہ بچی ہماری نے یہ ایم اے مراسیات کر کے تم کیا کرو گی۔ تو اس ٹائم مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ سیٹس آ جائیں گی یا میوزک اتنا سبجیکٹ کے طور پہ آ جائے گا، تو مجھے تھا کہ بس میں نے یہی کرنا ہے، مجھے اور کچھ آتا نہیں ہے، میں اور کچھ کر ہی نہیں سکتی، یا آپ کہیں اور سے آئیں یا آپ کہیں اور جانا چاہیں، آپ کے ذہن میں ہوتا ہے، بٹ میرے ذہن میں یہی تھا کہ مجھے سر اللہ نے دیا اور اس کے علاوہ مجھے کچھ نہیں کرنا ہے۔ کیا بات ہے، میں نے پڑھا، میں نے نیت کی، میں نے مانگا اللہ سے، اور میں بڑی بلیسڈ ہوں کہ میں اس وقت جس 19 گریڈ کے اسکیل پہ بیٹھی ہوں وہ میوزک کی وجہ سے بیٹھی ہوں، ماشاءاللہ کیا بات اس ہے، ڈگری کی وجہ سے بیٹھی ہوں جس کو لوگ شاید سمجھتے تھے کہ اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، تو جو پڑھا وہی پروفیشن بنا، وہی پروفیشن بن کے اب چل رہا ہے، تو الحمدللہ بہت اچھا ہے۔